رفتی از میان ما سوی جنت المأوا. حاج قاسم کجایی؟ حاج قاسم بی تو ای سلیمانی. सलाम नमस्ते, मैं समीर शेख हाजिर हूं आपके साथ हंगामा न्यूज पर। ईरान के जाबाज कमांडर कहे जाने वाले कासिम सुलेमानी को इस दुनिया से गए हुए 3 बरस हो चुके हैं। सुलेमानी और इराकी पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेज के डिप्टी कमांडर अबू महदी अल मुहंदिस 3 जनवरी 2020 को बगदाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर अमेरिकी ड्रोन हमले में मारे गए थे। कासिम सुलेमानी हत्याकांड के बाद ईरान अमेरिका के बीच के रिश्तों में काफी दरार आ चुकी है। हालांकि कासिम सुलेमानी की मौत का बदला ईरान ने अमेरिका से ले लिया है। आज कासिम सुलेमानी की शहादत सभी मुसलमानों के लिए एक मिसाल बन गई है। इसी की याद में दुनिया भर में फैले शिया मुसलमान कासिम सुलेमानी की शहादत में खिराजे अकीदत पेश करते हैं, जिसके चलते मुंबई के अंधेरी यारी रोड के जेब प्लेस में कासिम सुलेमानी की 3री बरसी के मौके पर कार्यक्रम का आयोजन हुआ, जिसमें जे प्लेस में पढ़ने वाले बच्चों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इस मौके पर वहां के मौलाना अली हमजा मारूफी ने कासिम सुलेमानी की बहादुरी और शहादत पर रोशनी डाली। बैतिही तय्यबीन ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहम। एक मरतबा फिर हम सब यहाँ पे जमा हुए हैं ताकि उन शहीदों को याद करें जिन्होंने अपना पूरा वजूद इस इस्लाम को बाकी रखने के लिए कुर्बान कर दिया, जिन्होंने अपने जानें दी ताकि इस्लाम बाकी रहे, ताकि रसूल की तालीमात बाकी रहे, ताकि अहले बैत के रोज़ात मुक़द्दसा बाकी रहें। उन्हीं शहीदों के याद में प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया है, खुसूसन दौर हाजिर के जो बुज़ुर्गतरीन शुहदा हैं, यानी शहीद कासिम सुलेमानी और अबू महदी मुहंदिस, जिन्होंने अपने खून से दरख्त इस्लाम को आबियारी की और इस राह में अपनी जान को कुर्बान किया। इसके साथ ही कल शनिवार को मुंबई की मुगल मस्जिद में भी कासिम सुलेमानी की 3री बरसी के मौके पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसी अवसर पर काजी अस्करी साहब ने हंगामा न्यूज से बात की। सुलेमानी शहीद सुलेमानी की 3री बरसी बनाई जा रही है और पूरे देश में, ये पूरे वर्ल्ड में, इसके बारे में ज़रा रोशनी डालिए। देखिए, शहीद कासिम सुलेमानी उस अजीम इंसान का नाम है जिसने इस्लाम की एक बहुत अहम तालीम पर अमल करने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। इस्लाम की एक अहम तालीम यह है कि जब कभी किसी पर जुल्म किया जाए तो ज़िम्मेदारी हर इंसान की यह है कि वो मज़लूम का साथ दे और ज़ालिम को जुल्म से रोकने की कोशिश करे, पहले समझा बुझा करके, और अगर समझाने बुझाने से काम नहीं चलता है और ताकत का जवाब ताकत से देना ज़रूरी पड़ जाए तो उससे भी नहीं चूकना चाहिए। मज़लूम अलबत्ता किसी भी कौम से, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो। ये शर्त नहीं है कि मुसलमान पे जुल्म हो तो आप बोलें, और अगर यहूदी पे जुल्म हो, ईसाई पे जुल्म हो, सिख पे जुल्म हो, हिंदू पे जुल्म हो तो आप चुप रहें। मज़लूम होना काफ़ी है, हर मज़लूम की दिफा ज़रूरी है। चुनांचे शहीद कासिम सुलेमानी और उनके साथी अबू महदी अल मुहंदिस, अगरचे एक की नेशनलिटी ईरान की है, दूसरे की नेशनलिटी इराक़ की है, लेकिन चूँकि ये जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहे थे, मज़लूम की हिमायत करना चाहते थे, इनके लिए ये क़ैद नहीं थी कि कहाँ पर हो, किस मुल्क में हो, किसी सरज़मीन, किसी ख़ित्ते से मुक़य्यद न थे। इन लोगों ने दाइश, जो एक बड़ा फितना बन के उभरा था, अगरचे वो इस्लाम के नाम पे उभरा था, लेकिन सभी जानते हैं कि उनके पस से कुछ कौन सी ताकतें कार फरमा थी, साम्राज्यी ताकतों के इशारे पर उनके आलयकार बन के काम कर रहे थे। उनसे निपटने के लिए वो सीरिया भी गए, वो इराक़ भी गए। इराक़ में उन्होंने सिर्फ
مسلمانوں کی مدد نہیں کی، صرف شیعوں کی مدد نہیں کی، بلکہ بیجی کے علاقے کے رہنے والے عیسائی جب محاصرے میں تھے ان کو بھی جا کر کے انہوں نے داعشیوں کے ظلم سے بچایا، ایزدیوں کو بھی ان کے ظلم سے بچایا۔ جہاں کہیں بھی ان کو یہ پتہ چل جاتا تھا کہ مظلوم ہے وہاں وہ پہنچ جاتے تھے۔ اگر ایک یہاں پہ میرا سوال ہے، کچھ ہندوستانی اس میں پھنسے ہوئے تھے جس میں سلیمانی کا بہت بڑا رول ہوا تھا، جی اس کے بارے میں کچھ نرسیں تھیں وہاں کے اوپر جو داعشیوں کے چنگل میں پھنس گئی تھی، اسیر ہو گئی تھی۔ یہ جو ہے کردستان کے علاقے میں، یہ جو ہے موصل کے علاقے میں، ان کو چھڑانے میں، ان کو آزاد کرانے میں شہید قاسم سلیمانی نے بہت اہم کردار ادا کیا کہ اگر شہید قاسم سلیمانی کا یہ اقدام نہ ہوتا، ان عورتوں پر کیا گزرتی خدا ہی بہتر جانتا ہے۔ ان کا کم سے کم صحیح سالم واپس آنے کا تو امکان نہیں تھا، لیکن یہ قاسم سلیمانی کی جافشانیاں تھی، ان کی دلیری، ان کی شجاعت، ان کی بہادری، ان کی عظیم جنگی حکمت عملی، جس کی بنا پر یہ لوگ صحیح و سالم اپنے وطن کو واپس آ سکے۔ آج آغا سلیمان کی جو شہید ہیں ان کی کتنی ضرورت تھی؟ آج جس طرح سے فلسطین اور غازہ میں آج ضرورت ہے کہ کمانڈر ایک ایسا ہوتا کہ آج مومنٹ کو موڑ سکتے تھے، آج ان کے اندر وہ کلا تھی۔ یقیناً ان کی کمی تو محسوس ہو رہی ہے، مگر شہید قاسم سلیمانی کی ایک کلا یہ بھی تھی کہ انہوں نے اپنی صلاحیتوں کو اپنی ذات تک محدود نہیں رکھا، بے شمار اپنے شاگرد تربیت کر گئے ہیں، بے شمار لوگوں کو انہوں نے اس قابل بنا دیا ہے جو ظالموں کو سبق سکھانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس کے نتیجات ہم دیکھ بھی رہے ہیں۔ آج غزہ کے مجاہدین، غزہ کی مظلوم عوام اگر صہیونی درندوں کے مقابلے میں ٹکی ہوئی ہے، ان کے ظلم کا ڈٹ کے مقابلہ کر رہی ہے اور کامیابی کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہے، ورنہ اس سے پہلے جب عربوں کی اسرائیل سے جنگ ہوئی تھی، 6 دن بھی عرب ممالک سب مل جل کر کے بھی اسرائیل کے مقابلے میں ٹک نہیں پائے تھے۔ آج تقریباً 90 دن ہونے جا رہا ہے، ساری طاقت اسرائیل نے جھونک دی ہے، جتنا ظلم کر سکتا تھا، جتنی بربریت کر سکتا تھا، حتیٰ کہ اب اس کے ظلم کے خلاف تو ان کے اپنے لوگ بھی آوازیں اٹھانے لگے ہیں، اتنا پانی سر سے اونچا ہو گیا، مگر ابھی تک مجاہدین میدان میں ٹکے ہوئے ہیں۔ یہ جو سرنگوں کا نظام اور سسٹم ہے جس کے آگے پوری صہیونی آرمی جو ہے گھٹنا ٹیکنے پر مجبور ہو گئی، امریکی مدد بھی کام نہیں آ رہی ہے ان کے، یہ سسٹم شہید سلیمانی ہی کا دیا ہوا اور بنایا ہوا ہے۔ تو ماشاءاللہ انہوں نے اپنے اتنے شاگرد تربیت کر دی۔ البتہ بہرحال استاد ہوتا ہے، شاگرد ہوتے، کمی تو ان کی بہرحال محسوس ہو رہی ہے، لیکن شہید نے ایسے افراد کی تربیت کر دی ہے جو اس پرچم کو گرنے نہیں دیں گے۔ ایک اور میرا ساتھ، آج 57 ملک ہیں مسلمان دیش، مگر جو سلیمانی کی آج حقیقت ہے وہ پوری دنیا لوہا مانتی ہے، اس کے بارے میں یہ 57 مسلمان میں صرف 4 ایسے دیش ہیں یا 5 جو اس پہ کام کر رہے ہیں۔ دیکھیے، مسلمان ہونا اور اسلامی ہونا دو الگ چیز ہے۔ بہت سے افراد ہیں جن کا نام مسلمان کا، یزید بھی مسلمان ہی کے نام سے تھا نا، یزید بھی جو ہے مسلمان کے نام سے تھا، مگر یزید کا کوئی عمل اسلام کے مطابق نہ تھا۔ آج افسوس یہ ہے کہ ان ملکوں میں جو حکومتیں باغ ڈور سنبھالے ہوئے ہیں، جن کے ہاتھ میں حکومت پائی جاتی ہے، ان کا نام مسلمانوں والا ہے، ان کا کوئی کام بھی جو ہے مسلمانوں والا نہیں ہے، اسلام سے ہم آہنگ نہیں ہے۔ آج ایران سے لے کر دنیا بھر کے مسلمان اسلامک ریولیوشنری گارڈ کارپس قدس فورس کے کمانڈر قاسم سلیمانی کی موت کی 3ری برسی منا رہے ہیں۔ آج قاسم بی تو ای سلیمانی بیورو رپورٹ ہنگامہ نیوز۔ Audio